बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये दो आयात ऐसी मुबारक आयात हैं कि जिनको इंसान की तख्लीक से 2000 साल पहले ख़ुद रहमान ने लिख दिया था। और ये अल्लाह का वादा है कि जो इंसान भी इन आयात को पढ़ेगा अल्लाह ताला उसको क़यामुल लैल का सवाब अता फ़रमाएंगे, यानी उसका मुकाम सारी रात तहज्जुद पढ़ने वाले के बराबर होगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जो भी इंसान अक्ल रखता है वो कभी भी इन दो आयतों को पढ़े बगैर नहीं सोएगा, क्योंकि ये दो आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श के ख़जानों से अता की गई है। और आज की वीडियो में इन दो आयत की मुकम्मल फजीलत और इनका वजीफ़ा अहादीस मुबारका की रोशनी में आपको बताया जाएगा कि इन आयात से आपको क्या क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जहां आपको इस्लामिक हिस्ट्री, वज़ाइफ और दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, इन दो आयात में बड़े ख़जाने छुपे हैं जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में ख़ुसूसी तौर पर जिक्र फरमाया। ये दो आयात आपके सामने तिलावत फरमाई जा रही हैं, जिसके बाद इनकी फजीलत और वज़ाइफ अहादीस मुबारका की रोशनी में आपको बताए जाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िल इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफर्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अला अल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। सूरा बकरा आयत 285 और 286। नाज़रीन, ये हैं सूरा बकरा की आखिरी दो आयत। चलिए अब आपको इन आयत के फ़ज़ाइल के बारे में चंद रिवायात बताते हैं। सही मुस्लिम और बुखारी की एक रिवायत में है, अबू मसूद अक़बा बिन उमरू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को सूरा बकरा की आखिरी दो आयत पढ़ लेगा वो उसको काफ़ी हो जाएंगी। एक दूसरी हदीस में सैयदना हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे सूरा बकरा की आखिरी आयत अर्श के नीचे ख़जाने से दी गई हैं। इन जैसी आयत ना पहले किसी को दी गई और ना बाद में किसी को मिलेंगी। बहवाला सुनन निसाई। एक दूसरी रिवायत में सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई थी तो ये 3 चीज़ें दी गईं। नंबर 1 5 नमाज़ें, नंबर 2 सूरा बकरा की ये आखिरी 2 आयत, और नंबर 3 शिरक के सिवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए तमाम गुनाहों की माफ़ी। बहवाला सही मुस्लिम हदीस नंबर 173। एक हदीस का मफ़हूम है कि रात को सोने से पहले जो शख्स इन 2 आयत को पढ़ लेगा उसको तहज्जुद के बराबर सवाब मिलेगा। गोया कि उसको ऐसा सवाब मिला जैसे उसने तहज्जुद की नमाज अदा की हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये फ़ज़ल अज़ीम है कि उसने अपने बंदों को अपनी रहमत और मग़फ़िरत के लिए ऐसे आसान असबाब अता किए हैं, और सूरा बकरा की ये आखिरी 2 आयत भी इन्हीं असबाब में से हैं।
ناظرین، ان روایات سے ان آیات کی عظمت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کتنی فضیلت حاصل ہے ان دو آیات کو۔ ان دو آیات کی فضیلت بیان فرماتے ہوئے ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے ایک تحریر لکھی تھی، جس کی 2 آیتوں سے سورہ بقرہ کو مکمل کیا۔ یہ 2 آیتیں جس گھر میں 3 روز تک پڑھی جائیں گی، شیطان اس گھر کے پاس بھی نہیں بھٹک سکتا۔ بحوالہ ترمذی و نسائی۔ ناظرین، آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ جس گھر میں شیطان نہیں بھٹک سکے گا، اس گھر میں پریشانی اور بے برکتی کیسے داخل ہو سکتی ہے۔ اس لیے شیطانی وسوسوں اور پریشانیوں سے نجات کے لیے بھی ان آیات کا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، تو جبرائیل علیہ السلام نے اوپر کی طرف دروازہ کھلنے کی سی آواز سنی۔ چنانچہ انہوں نے اپنا سر اوپر اٹھایا اور کہا کہ یہ آسمان کا ایک ایسا دروازہ کھولا گیا ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا، اور اس سے ایک ایسا فرشتہ زمین پر اترا ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں اترا۔ بس اس فرشتے نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام پیش کیا اور کہا کہ آپ کو 2 نوروں کی بشارت ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کیے گئے ہیں، اور آپ سے پہلے یہ کسی نبی کو نہیں دیے گئے، ایک سورہ فاتحہ اور دوسرا سورہ بقرہ کی یہ آخری 2 آیات۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں سے جس ایک حرف کی بھی تلاوت کریں گے، وہ چیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کر دی جائے گی۔ بحوالہ مسلم شریف۔ ناظرین، معلوم ہوا کہ ان 2 آیات کو سورہ فاتحہ کو پڑھنے کے بعد جو دعا مانگی جائے گی وہ قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے ان 2 آیات کے بعد جو بھی مانگا جائے گا عطا کیا جائے گا، بشرطِ یہ کہ کامل یقین کے ساتھ دعا مانگی جائے۔ یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری سورہ بقرہ کی فضیلت کے متعلق بھی بتلایا ہے، اور یہ بھی بتلایا ہے کہ اس کی بعض آیات مثلا آیت الکرسی اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کی فضیلت خاص ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سورت کی فضیلت میں یہ بھی بتایا ہے کہ شیاطین اس گھر سے بھاگ جاتے ہیں جہاں یہ سورت پڑھی جاتی ہے، اور سورہ بقرہ کی تلاوت جادو سے بچاؤ اور علاج دونوں کے لیے مفید ہے۔ جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، بے شک شیاطین اس گھر سے بھاگ جاتے ہیں جہاں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے۔ بحوالہ صحیح مسلم۔ ناظرین، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں خیر و برکت ہو اور آپ کے گھر سے ہر طرح کی پریشانیاں، بیماریاں اور بے برکتیاں دور ہو جائیں، تو آپ نے رات کو سونے سے پہلے ان 2 آیات کو لازمی پڑھنا ہے، اور کوشش کی جائے کہ مکمل سورہ بقرہ کی تلاوت کا اہتمام بھی کیا جائے۔ آپ کا گھر جادو ٹونے اور ہر طرح کی پریشانی سے دور رہے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر طرح کی پریشانی اور مصیبت سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ اس ویڈیو کا اختتام یہیں پہ ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کے علم میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔